सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए और लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वक्त भी था। चले बात चल पड़ी। मैं एक मसला और भी आपके सामने रख देता हूँ, मसला भी हल हो जाएगा, मिसाल भी आपके सामने आ जाएगी। 1857 की जंग आज़ादी के बाद कुछ लोग वो थे जिनकी तादाद आटे में नमक के बराबर भी नहीं थी। ये लोग वो थे जिन्होंने अपने आप को मुस्तकिल एक फ़िरक़ा और जमात के नाम से मुतारफ़ कराया और अपना नाम रखाया अहले हदीस। ये मुस्तकिल जमात और फ़िरक़ा 1857 की जंग आज़ादी से पहले नहीं था। अहलुल हदीस का लफ्ज़ आपको मिलेगा मुहद्दिसीन के बारे में, हदीस पर बहस करने वालों के बारे में, लेकिन वो ये लोग नहीं हैं जो ये मौजूदा हैं। फ़िरक़े के साथ, जमात के साथ सामने आना ये 1857 की जंग आज़ादी के बाद है। जब ये लोग दुनिया में आए, हम इनसे कहते हैं भी देखें, अहले हदीस ये शरीयत की एक इस्तिलाह है। अहले हदीस उलमा की एक इस्तिलाह है जिसका मिस्दाक हर बंदा नहीं है। अहले हदीस का मिस्दाक वो बंदा है जिसका ओढ़ना और बिछोना फ़न हदीस हो, जिसका ओढ़ना और बिछोना हदीस पढ़ना और पढ़ाना हो, जो हदीस की सनद और मतन से भी वाकिफ़ हो, जो हदीस के रिजाल से भी वाकिफ़ हो, जरा और तादील को भी जानता हो। इस्तिलाह शरीयत और उलमा की ज़ुबान में ऐसे बंदे को अहले हदीस कहा जाता है। हर बंदे को अहले हदीस नहीं कहते। जिस तरह अगर एक बंदा हो, उसको कुरान करीम की 2 आयतों की तफसीर आ जाए, दुनिया का कोई बंदा भी उसे मुफस्सिर नहीं कहता। मुफस्सिर और अहले तफसीर ये एक ख़ास इस्तिलाह है जिसका मिस्दाक वो लोग हैं जो फ़न तफसीर के माहिर हों। अहले तारीख़ उलमा की ख़ास इस्तिलाह है मुअर्रिख़। जो 2 तारीख़ें याद कर ले, तारीख़ के 2 वाक़यात याद कर ले, उसे मुअर्रिख़ नहीं कहते, अहले तारीख़ नहीं कहते। मुअर्रिख़ और अहले तारीख़ उसे कहेंगे जो फ़न तारीख़ का माहिर हो। आप अपने मुआशरे में देख लें, अगर कोई बंदा दिन को अपने कपड़े धो ले, हफ्ते में 1 मरतबा कपड़े धो ले, उसे कोई भी धोबी नहीं कहता। धोबी उसे कहेंगे जो कपड़े धोना जिसका फ़न हो। अगर कोई बंदा 2 दिन रोटी लगा ले, कोई बंदा भी उसे बावर्ची नहीं कहता। बावर्ची उसे कहेंगे जिसका फ़न हो रोटी पकाना। अगर कोई बंदा अपने कपड़े सी ले, फट जाए तो उनको टाँके लगा ले, कोई बंदा भी इसे दर्जी नहीं कहता। दर्जी उसे कहेंगे जिसका फ़न हो कपड़े सीना। शरीयत में भी और उर्फ़ में भी महज 2-4 चीज़ें जानने से किसी को नाम नहीं दिया जाता, बल्कि नाम दिया जाता है उस वक़्त जब बंदा उस फ़न का हो, 2 आयतों की तफसीर जानता हो। मुफस्सिर नहीं है। मुफस्सिर वो है जो फ़न तफसीर का माहिर हो। तारीख़ी वाक़यात जानता हो, मुअर्रिख़ नहीं है। मुअर्रिख़ वो होगा जो फ़न तारीख़ का माहिर हो। इसी तरह आप उर्फ़ ले लें। इसी तरह अहले हदीस वो नहीं है जिसको रफ़ा यदैन की 2 हदीसें याद हों, आमीन ऊंची कहने की 2 हदीसें याद हों, ये चंद अहादीस उनको याद हों, और ये भी वो जब तक अलामा वहीदुज़्ज़मान का तर्जमा न देखे, उसको पता भी ना हो कि हदीस क्या है। अब इस बंदे को अहले हदीस नहीं कहेंगे। अहले हदीस उस शख्स को कहेंगे जो फ़न हदीस का माहिर हो। हर बंदे को अहले हदीस नहीं कहेंगे। इस पे वो लोग सवाल करते हैं, शुबा पेश करते हैं, कहते हैं जी देखें, अगर इसका मतलब यही है जो आपने बयान किया, तो आपकी दलील के मुताबिक और आपके नज़रिए के मुताबिक अहल सुन्नत भी हर बंदे को नहीं कहना चाहिए। अहल सुन्नत भी हर बंदे को नहीं कहना चाहिए। जिस तरह 2 हदीसें अगर याद कर ले, हदीस पे अमल करे, अहले हदीस नहीं है। अहले हदीस वो है जो फ़न हदीस का माहिर हो। तो आपकी दलील के मुताबिक, नज़रिए के मुताबिक अहल सुन्नत भी उसे कहना चाहिए जो सुन्नत का माहिर हो। महज सुन्नत पर अमल करने से, महज सुन्नत को इख्तियार करने से अहल सुन्नत नहीं कहना चाहिए। आपके मदरसे का तालिब इल्म है, वो भी कहते हैं मैं अहल सुन्नत हूँ। आलिम है, वो भी कहते हैं मैं अहल सुन्नत हूँ। आम बंदा है, दुकानदार, वो भी कहते हैं मैं अहल सुन्नत हूँ। अगर आप सुन्नत पे अमल करके अहल सुन्नत हो सकते हैं, तो हम हदीस पे अमल करके अहले हदीस क्यों नहीं हो सकते? हम कहते हैं आपकी बात बिल्कुल ठीक है। अकल और क़ियास यही कहता है कि जिस तरह महज हदीस पर अमल करने से अहले हदीस नहीं बनता, महज सुन्नत पर अमल करने से अहल सुन्नत भी न बने। जिस तरह अहले हदीस होने के लिए फ़न हदीस का माहिर होना शर्त है,
عقل اور قیاس کا تقاضا یہ ہے کہ اہل سنت ہونے کے لیے بھی فن سنت کا ماہر ہونا چاہیے، لیکن ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہم اس قیاس کو چھوڑ دیتے ہیں اللہ کے نبی کی حدیث کی وجہ سے۔ قیاس یہی ہے کہ اہل سنت ہر بندے کو نہیں کہنا چاہیے، اہل سنت اسے کہنا چاہیے جو فن سنت کا ماہر ہو، جس طرح اہل حدیث ہر بندے کو نہیں کہتے، فن حدیث کے ماہر کو کہتے ہیں۔ حدیث کیا ہے؟ قرآن کریم پارہ نمبر 4 اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی، یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ۔ حضرت ابو سعید خدری غالباً رضی اللہ عنہ وہ فرماتے صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ یہ سفید چہرے والے کون ہوں گے اور سیاہ چہرے والے کون ہوں گے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا یوم تبیض وجوہ ہم اہل السنت والجماع وتسود وجوہ ہم اہل البدع والضلالہ۔ قیامت کے دن جن لوگوں کے چہرے سفید ہوں گے یہ اہل سنت والجماعت ہوں گے، تفسیر در منصور میں امام سیوطی نے نقل کیا، اور جن کے سیاہ ہوں گے یہ اہل بدعت ہوں گے۔ عقل اور قیاس کا تقاضا یہ ہے کہ ہر بندے کو اہل سنت نہیں کہنا چاہیے، لیکن ہم چونکہ اللہ کے نبی کی حدیث کے پابند ہیں، جب قیاس کے مقابلے میں حدیث آ جائے تو ہم پھر حدیث کو لیتے ہیں، اپنے امام کے قیاس اور عقل کو نہیں لیتے۔ عقل اور قیاس یہی کہتا تھا کہ فن سنت کے ماہر کو اہل سنت کہنا چاہیے، لیکن ہم نے قیاس اور عقل کو چھوڑ دیا اللہ کے نبی کے فرمان اور اللہ کے نبی کی حدیث کی وجہ سے۔ کہتے ہیں جی حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث کیا ہے؟ ضعیف ہے۔ ہم کہتے ہیں یہ بتائیں ہمارا امام اگر قیاس کے مقابلے میں حدیث ضعیف کو نہیں چھوڑتا تو حدیث صحیح کو چھوڑے گا؟ جو امام اللہ کے نبی کی ضعیف حدیث کو بھی قیاس پر ترجیح دیتے، میں بات نہیں کر رہا ضعیف ہے یا صحیح ہے، میں ساری بات چھوڑ رہا ہوں، میں کہتا ہوں تمہاری بات مان لیں حدیث ضعیف ہے، اگر ضعیف بھی ہو، جو امام اللہ کے نبی کی ضعیف حدیث کے مقابلے میں قیاس کو نہیں چھوڑتا، بتائیں وہ اللہ کے نبی کی صحیح حدیث کے مقابلے میں اپنی عقل اور قیاس کو کیسے چھوڑے گا؟ اور حیران کن بات یہ ہے جو بندہ یہ کہے کہ صرف صحیح حدیث حجت ہے، صرف صحیح حدیث پر عمل کرنا ہے، وہ تو ہو گیا اہل حدیث جو کہتے ہیں صحیح پر بھی عمل کرو، حسن پر بھی عمل کرو، ضعیف پر بھی عمل کرو، شاذ پر بعض صورتوں میں جو علماء نے شرائط بیان کی ہیں وہ مل جائے اس پر بھی عمل کرو، صحابہ کے آثار پر بھی عمل کرو، مرسل بھی عمل کرو۔ جو صرف صحیح پر عمل کرے وہ تو اہل حدیث ہے، اور جو ساری قسموں پر عمل کرے دنیا کا کوئی بندہ اس کو اہل حدیث ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر تم اس صحیح حدیث پر عمل کرنے سے اہل حدیث بنتے ہو تو پھر ہمارے امام تو آپ سے بڑے اہل حدیث ہوئے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ حدیث کی تمام قسموں پر۔ تو خیر بات دور چلی گئی، میں عرض کر رہا تھا کہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہ الزام کیا تھا کہ یہ حدیث کے مقابلے میں اپنی عقل اور قیاس کو ترجیح دیتے ہیں۔ امام شارانی فرماتے ہیں یہ محض الزام ہے، کیوں؟ فرماتے ہیں اس لیے کہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا شریعت سے منہج استدلال یہ ہے، خود امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں میرے سامنے مسئلہ پیش آ جائے میں سب سے پہلے دیکھتا ہوں کتاب اللہ کو، اگر قرآن میں مسئلہ مل جائے میں اجتہاد اور قیاس کو چھوڑ دیتا ہوں، اس کے بعد میں دیکھتا ہوں اللہ کے نبی کی حدیث کو، اگر اس مسئلے میں حدیث مل جائے فعلی الراس والعین، میں سر جھکا کر آنکھیں جھکا کر اللہ کے نبی کی حدیث کو لے لیتا ہوں، میں اجتہاد اور قیاس پھر بھی نہیں کرتا۔ اس کے بعد میں دیکھتا ہوں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے اقوال کو، اگر کسی صحابی کا قول بھی مل جائے فعلی الراس والعین، میں صحابہ کے قول کو بھی لے لیتا ہوں، صحابہ کے قول کے مقابلے میں بھی عقل اور قیاس کو نہیں لیتا۔ لیکن جب صحابہ سے بات آگے آ جائے، تابعین اور مجتہدین کی آ جائے، پھر میں یہ نہیں کہتا فلاں مجتہد نے کہہ دیا تو ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں ہم رجال و نحن رجال، تم بھی مجتہد دو میں بھی مجتہد ہوں، تم اپنے دلائل دو میں اپنے دلائل دیتا ہوں، میرا اجتہاد تم پہ حجت نہیں ہے، تمہارا اجتہاد مجھ پہ حجت نہیں ہے۔